बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हजूर बख्श बुख्ती और आप देख रहे हैं बुराक डिजिटल। नाजरीन, जिस तरीके से हम इस बुराक डिजिटल के प्लेटफॉर्म के थ्रू आपको बहुत सारी चीज़ें बताते आए हैं कि बलूचिस्तान के खिलाफ सोशल मीडिया पर बहुत सारा प्रोपेगेंडा होता है, जिसको भारत में बैठे हुए कुछ शख्स होते हैं, दीपक नेगी की बात करें या फिर कुछ इसी की तरह के लोग हैं जो कि बलोच अकाउंट्स बना के खाम का नाम लिख के बलूचिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा करते हैं, जिसमें नुमाया बाहुड बलोच अकाउंट था और फातिमा थी। उनको बिल्कुल सस्पेंड किया गया ट्विटर की तरफ से। बहुत बड़ी कामयाबी है। अगर सोशल मीडिया के डोमेन पे मैं बात करूं तो पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ी कामयाबी है, स्पेशली अगर बलूचिस्तान के इश्यूज पे हम बात करें तो एक बहुत बड़ी कामयाबी है। उनके अकाउंट्स को बैन किया जा रहा है क्योंकि अभी इंटरनेशनली भी इस चीज़ को रिकग्नाइज किया जा रहा है कि सोशल मीडिया पर बलूचिस्तान के खिलाफ बहुत सारा प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, हालांकि दहशतगर्दी फैलाई जा रही है, जिसको हम भी कोशिश कर रहे थे टाइम टू टाइम को उसको काउंटर करें। तो अभी बहुत सारी इंटरनेशनली अनासर हैं वो भी इस चीज़ को रिकग्नाइज कर रहे हैं, तो ये हमारे लिए भी बहुत बड़ी कामयाबी है। आपके लिए भी ये बहुत खुशाइंद चीज़ साबित होगी। बलूचिस्तान की आवाम की मैं बात कर रहा हूँ, इस पर बात करेंगे आज के पॉडकास्ट में। इस पर बात करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो मौजूद हैं तानिया बाज़ई साहिबा, उनसे बात करते हैं। मैम खुश आमदीद। थैंक यू। मैम, आप कैसे देखती हैं इनके अकाउंट, जो बाहुड बलोच का अकाउंट जो बहुत सारा प्रोपेगेंडा करता था बलूचिस्तान के मसलों पर, कभी फोटोशॉप वीडियो चला देता था, कभी पुरानी वीडियो चला के कहता था कि भाई अभी आज सिक्योरिटी फोर्सेस के इतने मतलब हमारे शहीद कर दिए, बहुत सारा प्रोपेगेंडा करता था। आज इसका बैन होना क्या साबित करता है? देखिए, पहले तो फातिमा का अकाउंट सस्पेंड हुआ, वो भी इंडिया से जनरेट हो रहा था, इंडिया से प्रोपेगेंडा हो रहा था। बिल्कुल। और उसके बाद ये बाहुड बलोच का अकाउंट भी सस्पेंड हो गया है। मैं कैमरा में दिखाना चाहूंगी, ये सस्पेंड हो गया है। ये एक्चुअली दीपक नेगी है जो दिल्ली में बैठ के पाकिस्तान के खिलाफ और बलूचिस्तान के खिलाफ हर टाइम प्रोपेगेंडा करता है, और उसकी सारी ट्वीट्स प्रोपेगेंडा और फेक एंड फ्रिवलस होती हैं। तो ये मैं कह रही हूँ रियासत पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ी कामयाबी है कि इन्होंने बाहुड बलोच जो कि दीपक नेगी दिल्ली में बैठ के पाकिस्तान के खिलाफ साजिश कर रहा था, उसका अकाउंट सस्पेंड हो गया है, और अल्लाह करे आगे भी सस्पेंड ही रहे। बिल्कुल। और आपको पता है 90% अकाउंट्स जो अभी ट्विटर पे हैं वो इंडियन हैंडलर्स हैं, उसके इंडिया से जनरेट हुए हैं, वहां से ऑपरेट हो रहे हैं। जेन्युइन बहुत कम 2 to 3% शायद जेन्युइन अकाउंट्स हो, लेकिन बाकी सारे जो बलोच के नाम से बनाए गए वो दुबई और इंडिया से ऑपरेट हो रहे हैं, और वहाँ हैंडलर्स भी सारे इंडियंस हैं। और बाहुड का तो हमने पहले कहा था कि आप वीडियो बनाएं बलूचिस्तान से 3-4 सेकंड्स की। दीपक नेगी को हमने कहा था कि आप बनाएं ताकि यकीन हो जाए कि आप बलूचिस्तान से हैं, लेकिन वो नाकाम हुए, चैलेंज एक्सेप्ट नहीं किया। तो इसी तरह फातिमा बलूच का अकाउंट भी इंडिया से जनरेट हो रहा था, वो भी इंडियन है। इस तरह बलूचिस्तान फैक्ट मेजर अर्जुन शुक्ला चला रहे हैं और पाकिस्तान रियासत के खिलाफ प्रोपेगेंडा हो रहा है। तो ये रियासत के लिए और हमारे लिए बहुत बड़ी कामयाबी है। इंशाल्लाह जितने भी अकाउंट्स हैं जो कि फेक प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, जो कि एग्जेजरेट करके न्यूज़ फैब्रिकेटेड स्टोरीज ये पब्लिश कर देते हैं, या फिर जो AI जनरेटेड वीडियोस होती हैं, AI जनरेटेड सब कुछ होता है, आगे भी इंशाल्लाह ये हम सस्पेंड कराएंगे। अब तो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के पास हर वो टेक्नोलॉजी आ गई है कि हम ये डिजिटल दहशतगर्द को और ये जो डिजिटल हमारे मुल्क के खिलाफ प्रोपेगेंडा करते हैं, ये अकाउंट सस्पेंड होंगे, और इस पर काम मजीद भी हो रहा है। बिल्कुल। तानिया, एक चीज़ यहाँ पे मैं बिल्कुल वाज़ेह करना चाहूँगा, मैं चाहूँगा आप भी बलूचिस्तान की आवाम को बताएं, क्योंकि अब जो भी प्रोपेगेंडा बाद में इस चीज़ पे करेंगे, भाई आप पाकिस्तान आर्मी ने या फिर हुकूमत ने ये चीज़ की, तो आप उनको बताएं कि भाई एक्स जो एक प्लेटफॉर्म है सोशल मीडिया का, वो ना पाकिस्तान का है ना कि पाकिस्तान के हामियों का है, वो एक इंटरनेशनली एक एप्लीकेशन है जो कि सब यूज़ करते हैं। वहाँ पर देखा कि कुछ चीज़ें मिली होंगी उनको ऐसी कि जो मतलब झूठ पे मबनी होंगी, इसी वजह से सस्पेंड हुआ होगा। कोई उनको पाकिस्तान से प्यार नहीं है कि पाकिस्तान के खिलाफ बात हो रहा है तो वो सस्पेंड करें। इस पे बिल्कुल मतलब झूठ होगा, दहशतगर्दाना चीजें होंगी जो कि सच पर मबनी नहीं होंगी, इसीलिए सस्पेंड हुआ होगा। देखिए, एक्स को भी पता है, आप दुनिया में लॉ है कि आपने किसी मुल्क की सोवरेनिटी, नेशनल सिक्योरिटी को या रेट को अगर थ्रेट है तो वो फिर अकाउंट सस्टेन नहीं हो सकते। इनका जो कंटेंट है वो एक्स ने खुद जाके ऑब्जर्व किया, नोटिस किया, उस पर एक्शन लिया कि ये तो बिल्कुल पाकिस्तान की सोवरेनिटी, नेशनल सिक्योरिटी और रेट को एक थ्रेट है, तो ये अकाउंट सस्पेंड होने चाहिए। और एक्स को भी पता है कि सारे अकाउंट्स इंडिया से जनरेट हो रहे हैं, चाहे बाहुड बलोच हो, फातिमा बलोच हो, बलूचिस्तान फैक्ट हो, बलूचिस्तान पोस्ट हो, ये सारे अकाउंट जो है इंडिया से जनरेट हो रहे हैं। तो एक्स को पता है कि अकाउंट कहाँ से जनरेट हो रहे हैं, और पूरी दुनिया में इफ देयर इज अ थ्रेट टू द सोवरेनिटी ऑफ एनी कंट्री तो उसको बड़ा ही सीरियस लिया जाता है, और इट्स अ मैटर ऑफ सीरियस कंसर्न।
تو یہ ہے کہ ابھی مزید بھی اکاؤنٹس ہیں، جس طرح دا بلوچستان پوسٹ ہے، وہ بھی ایک انڈین ہے، میں نے ٹویٹ بھی کیا تھا، اس کا نام میں بھول گئی ہوں، وہ اس کو چلا رہا ہے اور BYC کو پراپر کوریج دے رہا ہے. تو یہ ہے کہ BYC کا بھی وہ جو اکاؤنٹ تھا وہ بھی سسپینڈ ہوا، پھر ابھی دوسرا بنایا ہے. جتنے بھی اکاؤنٹس ہیں ٹویٹر پہ جو پاکستان ریاست یا بلوچستان کے اس کے اگینسٹ کام کر رہا ہے، وہ سب سسپینڈ ہوں گے، کیونکہ there should be no compromise on the sovereignty, national security and writ of پاکستان. بالکل. تانی آخر میں آپ بلوچستان کی عوام کو کوئی میسج دیں گے؟ سوشل میڈیا پہ جو ایکٹیو ہوتے ہیں ان کو ابھی باؤٹ بلو جتنا بھی پروپیگنڈا پھیلا رہا تھا، کچھ ہمارے لوگ ہوں گے جن میں اتنا شعور نہیں ہوگا تو وہ کبھی فارورڈ کر دیتے تھے یا پھر سچ مان لیتے تھے فیبریکیٹڈ ویڈیوز کو دیکھ کے. آپ بتائیں کہ آگے بھی آنے والے اگر کچھ اکاؤنٹس ایسے ہوں گے جو ایسی چیزیں مطلب بنا کے پاکستان یا پھر بلوچستان کا نام خراب کر رہے ہیں، تو ان کو چاہیے کہ ان چیزوں کو اوائڈ کریں، ان کو فارورڈ نہ کریں، اور ان کو بھی سمجھ آ جانی چاہیے کہ یہ غلط چیز ہے، اس لیے تو وہ سسپینڈ ہو رہے ہیں. دیکھیے سوشل میڈیا پہ بہت زیادہ آج کل جو کچھ ہو رہا ہے تو بہت کم ایسی چیزیں آپ کو اوتھینٹسٹی کے ساتھ ملے گی. پہلے ریسرچ کیا کرے کہ یہ واقعی اوتھینٹک ہے یا یہ فیبریکیٹڈ ہے. جس طرح ابھی ایک ہراسمنٹ کا کیس فیبریکیٹڈ کر کے ہمارے آنریبل چیف جسٹس کے اگینسٹ ایک فیبریکیٹڈ اسٹوری بنائی گئی، میڈیا پہ ایک ہارریبل کمپین ان کے اگینسٹ چلائی گئی. مجھے پتہ ہے ریل اسٹوری کیا ہے، لیکن وہ کہتے ہیں لوگ مان جاتے ہیں کیونکہ سوشل میڈیا ہے. تو آپ تحقیق کیا کریں، آپ ریسرچ کیا کریں. اب یہ بہوٹ بلوچ نے جس طرح بلوچستان اور پاکستان کے اگینسٹ جو ایک فیبریکیٹڈ اس نے کانٹینٹ شیئر کیے، اس میں کوئی حقائق نہیں ہے. تو یہ ہے کہ اپنا دماغ استعمال کیا کرے. سوشل میڈیا پہ ہر وہ چیز جو دکھائی جاتی ہے اسپیشلی فیک اکاؤنٹ سے، اب جیسے ہمارے اکاؤنٹ جینون ہے تو ہم ظاہر جینون بات کریں گے. فیک اکاؤنٹس پہ آپ نے ریلائی نہیں کرنا، آپ نے بالکل اس پہ آپ نے ریسرچ کرنی ہے، آپ نے اپنا مائنڈ اس پہ اپلائی کرنا ہے. اور اسپیشلی جو ریاست پاکستان کے خلاف جو پروپیگنڈا کرتے ہیں ان اکاؤنٹس کو تو آپ نے بالکل بھی سیریس نہیں لینا، کیونکہ 99% دے آر دا انڈین ہینڈلرز ہو آر ہینڈلنگ جسٹ آپ کا مائنڈ ڈائیورٹ کرنے کے لیے، آپ کا مائنڈ پلیوٹ کرنے کے لیے یہ سب ہوتا ہے، اور پاکستان کو بدنام کرنے کے لیے. بالکل. تانیہ تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. جی ناظرین، آپ تانیہ بازئی صاحبہ کو سن رہی تھی. ہم نے بالکل بہت ساری چیز ڈسکس کی. آپ کو بھی پتہ ہوگا کہ بلوچستان کے خلاف سوشل میڈیا پر بہت سارا پروپیگنڈا ہو رہا تھا. پاکستان کو یہ جو بھی عناصر ہیں، مطلب میں یہی کہوں گا ملک دشمن عناصر ہیں، وہ پاکستان کو ڈسٹیبلائز کرنا چاہتے ہیں، اس لیے وہ بلوچستان کو نشانہ بناتے ہیں اور سوشل میڈیا پر پروپیگنڈا کر رہے تھے. ہمارے پاک فوج کے خلاف سیکورٹی فورسز کے شہادتوں کو کسی طریقے سے ڈسکریڈٹ کرنے کی کوشش کر رہے تھے. وہ بالکل سسپینڈ ہو رہے ہیں، اور ان کے کچھ جینوئن ریزنز ہوتے ہیں اس کے پیچھے سسپینڈ کرنے کے. ایسا نہیں ہے کہ بھئی اگر ایکس کی بات کریں تو ایکس کوئی پاکستان کا کوئی ادارہ نہیں ہے، نہ ہی کہ وہ سوشل میڈیا پر پاکستان کے حق میں بات کرتا ہے. تو وہ جینوئن چیزیں، اس کے پیچھے بہت ساری ویریفیکیشن ہوئی ہوگی، اس لیے وہ اکاؤنٹ سسپینڈ ہو رہے ہیں. تو آپ کو بھی چاہیے کہ ایسی چیزوں کو اوائڈ کریں جو آپ کو دہشت گردی کی طرف مائل کر رہے ہوں، یا پھر پاکستان یا پھر کسی بھی نیشن کے خلاف پروپیگنڈا کر رہے ہیں. تو آپ کو چاہیے اس کی تردید کریں اور اس چیز سے دور رہیں. تو اسی امید کے ساتھ کہ آنے والے دنوں میں مزید کچھ ایسے کامیابیاں سامنے آئیں گی سوشل میڈیا ڈومین میں جو پاکستان کے حق میں بہتر ہوں گی اور بلوچستان کے عوام کے حق میں بہتر ہوں گی. اسی امید کے ساتھ میں آپ کی اجازت چاہوں گا. بہت بہت شکریہ.